तमाम कारकुनान तैयार हो जाएं, डी चौक पहुंचा जाएगा, लॉन्ग मार्च होगा। इमरान खान की हैरियत के हवाले से बहुत सी खबरें गर्दिश कर रही हैं। इमरान खान किस हाल में हैं, आपको आज के व्लॉग में बताएंगे। इसके अलावा आपको ये बताएंगे काजी फायज ईसा साहब, खुदा हाफिज, अल्लाह ही आपका हाफिज हो, जो आपने इस मुल्क के साथ किया, इस कौम के साथ किया, खुदा हाफिज। काजी साहब कब जा रहे हैं, आपको एक ये बताएंगे। तीसरा, आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एहतजाज का ऐलान किया था साहिवाल में और मुल्तान में। कैसा एहतजाज हुआ, कितने लोग निकले और पुलिस ने क्या कारनामा सर अंजाम दिया, ये तमाम चीज़ें आपके सामने रखेंगे। सबसे पहले आपको बताता हूँ इमरान खान के हवाले से। इमरान खान के हवाले से खबर ये है कि इमरान खान, आपको पता है कि किसी को भी मुलाकात की इजाज़त नहीं है, चाहे वो फैमिली हो, चाहे वो कोई सियासी बंदा हो, चाहे कोई वकील हो। आज इमरान खान की जो फैमिली है, बुशरा बीबी की जो फैमिली है, उनसे ये खबर मिली है कि इमरान खान के सर में दर्द है और कान में दर्द है, और ये दर्द 2 दिन हो चुके हैं। शदीद दर्द है इमरान खान के सर और कान में, और कोई इलाज नहीं किया जा रहा। जब ये खबर सामने आती है तो तमाम कारकुनान में एक तशवीश उठ जाती है। तमाम कारकुनान इमरान खान को लेके अपने जो ख्यालात होते हैं उसका इजहार करते हैं। कोई आयतुल कुर्सी पढ़ता है और कोई ये कहता है जल्द से जल्द तहरीक खड़ी होनी चाहिए, ताकि हम इमरान खान को कभी भी खोना नहीं चाहते। और इमरान खान के हवाले से मैं एक और चीज़ बता दूं, जैसा कि आपको पता है कि जब इमरान खान को अटक जेल में शिफ्ट किया गया, उसके बाद अडयाला जेल में शिफ्ट किया गया, कभी भी ऐसा नहीं हुआ कि इमरान खान से मुलाकात पे पाबंदी लगा दी जाए। हर दूसरे दिन वकला जाते थे, फैमिली जाती थी, इमरान खान से मुलाकात होती थी और हेडिंग होती थी, समाअत होती थी। और ये पहला वो लम्हा है जब समाअत भी मुलतवी कर दी गई। इसके अलावा फैमिली अलीमा खान, उज़मा खान को गिरफ्तार कर लिया गया। वकला नईम इंतज़ार पंजोता साहब, जिन्होंने पटिशन दायर की थी, उन्हें उठा लिया गया, अगवा कर लिया गया। ये तमाम हरबे इस वजह से इस्तेमाल किए जा रहे हैं कि इमरान खान कोई पैगाम ना दें या इमरान खान से कोई मुलाकात ना कर सके। काफ़ी दिन हो चुके हैं, ना वकला की इमरान खान से मुलाकात हुई है, ना सियासी बंदों की इमरान खान से मुलाकात हुई है, ना ही फैमिली की इमरान खान से मुलाकात हुई है। खबर ये सामने आती है कि इमरान खान के कान में दर्द है, सर में दर्द है। उसके बाद तहरीक इंसाफ के कारकुनान बैठ जाते हैं कि हमने क्या करना है। आज जो यूथ के लीडर हैं, आज जो यूथ के रहनुमा हैं, बानी ISF हैं, और वो शख्स जो इमरान खान के सबसे वफादार साथी कहलाए जाते हैं, मुराद सईद, आज उन्होंने एक ट्वीट की है, आज उन्होंने ऐलान किया है और तमाम पाकिस्तानी कौम को तैयार रहने का हुक्म जारी किया है। उन्होंने कहा है या इमरान खान की हैरियत या डी चौक की जानब मार्च। मुराद सईद साहब कहते हैं कि तमाम कारकुनान तैयार हो जाएं, इंसाफ यूथ विंग, इसके अलावा ISF, इसके अलावा मदर बॉडी, इसके अलावा तमाम MPs, तमाम UCs के रहनुमा, इसके अलावा तमाम ओहदेदार, तमाम टिकट होल्डर्स, तमाम MNAs, तमाम MPs तैयार हो जाएं। अगर इमरान खान की हैरियत हमें नहीं मिलती, अगर इमरान खान से मुलाकात की इजाज़त नहीं होती, ना फैमिली को मिलने दिया जाता है, ना सियासी लोगों को मिलने दिया जाता है, तो फिर एक ही हल है और एक ही लाहमल होगा और एक ही ऐलान होगा, और वो ऐलान होगा डी चौक की जानब मार्च का। और ये मार्च सिर्फ खैबर पख्तूनख्वा से नहीं निकलेगा, बल्कि ये मार्च पंजाब से भी निकलेगा, कश्मीर से भी निकलेगा, गिलगित से भी निकलेगा, बलोचिस्तान से भी निकलेगा, सिंध से भी निकलेगा और इस्लामाबाद से भी निकलेगा। तमाम लोग डी चौक पहुंचेंगे। और इस दफ़ा अगर हमने डी चौक का ऐलान किया तो कारकुनान एक अहद करके, कारकुनान एक तैयारी करके और एक चीज़ सोचकर जाइएगा और एक चीज़ सोचकर जाएंगे कि हम इमरान खान की वापसी के बगैर वापस नहीं आएंगे। इमरान खान को लेके आएंगे, वरना हम वापस नहीं आएंगे। ये ऐलान किया गया है मुराद सईद की जानब से, और इस टाइम हर जगह ये ऐलान जो है वो गर्दिश कर रहा है। तमाम लोगों को तैयार रहने का हुक्म जारी कर दिया गया है। इसके अलावा इंसाफ यूथ विंग के जो इस टाइम सदर हैं खालिद खुर्शीद साहब, जो गिलगित बल्तिस्तान के CM भी रहे हैं, उन्होंने भी 15 अक्टूबर का कह दिया है कि तमाम कारकुनान 15 अक्टूबर की तैयारी पकड़ लें। अगर इमरान खान से मुलाकात की इजाज़त नहीं होती, इमरान खान से मिलने नहीं दिया जाता, तो तमाम यूथ विंग हो, ISF से हो, तमाम कारकुनान डी चौक पहुंचेंगे और वहां पहुंचकर एहतजाज करेंगे। और एक ऐसा एहतजाज होगा, तारीख में
اسلام آباد کی تاریخ میں ایسا احتجاج کبھی نہیں ہوا ہوگا۔ اس سے پہلے بھی کارکنان ڈی چوک پہنچے تھے، لیکن آپ کو پتا ہے وہ ایک دم واپسی ہو جاتی ہے۔ وہ قصہ جو ہے وہ تمام کرتے ہیں، اگلی کہانی کا آغاز کرتے ہیں۔ اگلی کہانی یہ ہے کہ ڈی چوک پہنچنا ہے، ہر صورت پہنچنا ہے۔ یہ خالد خورشید کی جانب سے، مینا خان کی جانب سے، یہ میں یوتھ کے نام لے رہا ہوں کیونکہ ہمیشہ ہر مارچ میں یوتھ کا کردار ہوتا ہے۔ مینا خان کی جانب سے، شاہد ہٹک کی جانب سے، ڈاکٹر شفقت کی جانب سے، اس کے علاوہ سہیل افریدی کی جانب سے یہ اعلان کیا گیا ہے کہ آپ سب نے ضرور پہنچنا ہے۔ باقی میں آپ کو بتاتا ہوں جو چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے حوالے سے، چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی ریٹائرمنٹ پر الوداعی فل کورٹ ریفرنس ہوگا، اور یہ ریفرنس 25 اکتوبر کو دن 10:30 بجے ہوگا۔ یعنی قاضی فائز عیسیٰ صاحب، اللہ حافظ، آپ کا اللہ ہی حافظ ہو، جو آپ نے اس ملک کے ساتھ کیا، جو آپ نے اس قوم کے ساتھ کیا، جو آپ نے ایک سیاسی پارٹی کو نشانہ بنایا، چاہے وہ بلہ لینا ہو، چاہے وہ کوئی بھی کیس ہو۔ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو نظر نہیں آیا کہ ملک میں کس طرح گمشدگیاں ہو رہی ہیں، کس طرح لوگوں کو اٹھایا جا رہا ہے، کس طرح چار دیواری کا تقدس پامال کیا جا رہا ہے۔ قاضی صاحب اب جا رہے ہیں، قاضی صاحب اللہ نگہبان، ہم یہی کہیں گے اللہ نگہبان۔ قاضی صاحب جا رہے ہیں اور پھر چیف جسٹس سید منصور علی شاہ صاحب آ رہے ہیں۔ اب بات کرتے ہیں ملتان اور ساہیوال کے احتجاج کے حوالے سے۔ پنجاب کی جانب سے یہ اعلان کیا گیا کہ احتجاج کی تیاری پکڑیں، اور پنجاب حماد اظہر صاحب کی جانب سے یہ اعلان کیا گیا کہ سب نے باہر نکلنا ہے، احتجاج کرنا ہے، اور اس کے بعد ڈی چوک کی جانب جو ہے وہ لانگ مارچ ہوگا۔ ملتان اور ساہیوال میں آج احتجاج تھا۔ احتجاج سے پہلے ملتان سے تقریباً 600 کارکنان کی گرفتاری کی خبر ہے۔ ساہیوال سے بھی بہت سی گرفتاریاں ہوئی، ساہیوال سے بلال عمر اپنے کارکنان کے ساتھ نکلے، میر عبدالستار، چودھری عبداللہ طاہر، اس کے علاوہ اور بہت سے نام ہیں وہاں کے، طارق شاد، اس کے علاوہ اور بہت سے نام ہیں جو نکلے، کارکنان کے ساتھ نکلے۔ بہت سے لوگوں کی گرفتاریاں ہو گئیں، بہت سے لوگ جو پہنچے احتجاج کیا۔ اسی طرح ملتان میں ہوا، ملتان میں پولیس کی باری نفری پہنچ گئی، لوگوں کو گرفتار کر رہی تھی، جو بھی باہر نکلتا تھا گرفتاری عمل میں لائی جاتی تھی۔ یہ پنجاب کی صورتحال ہے کہ اگر کوئی احتجاج کے لیے باہر نکلتا ہے تو اسے گرفتار کرنے کے لیے پولیس پہنچ جاتی ہے۔ اب میں بات کرتا ہوں اپنے ساتھی آغا شیخ سرور کے حوالے سے۔ آج میاں علی اشفاق نے بہت زبردست دلائل دیے کورٹ میں، اور میاں علی اشفاق نے آغا شیخ سرور کی بازیابی کے لیے جج صاحب سے کہا، اور جج صاحب نے 13 اکتوبر کو آغا شیخ سرور کو عدالت میں پیش کرنے کا حکم جاری کیا ہے۔ اس کے علاوہ عمر ملک کو آج عدالت میں پیش کیا گیا۔ عمر ملک جو ایک سنگر ہیں، انہیں عدالت میں پیش کیا گیا۔ دیکھیں، اس ملک میں نہ گلوکار بچا ہے، نہ اس ملک میں ایک صحافی بچا ہے، نہ اس ملک میں ایک وکیل بچا ہے۔ ایک ہی دن میں انتظار پنجوتا کی گرفتاری ہوتی ہے، اس کے علاوہ ایک ہی دن میں عمر ملک کی گرفتاری ہوتی ہے، آغا شیخ سرور کی گرفتاری ہوتی ہے۔ اس طرح بہت سے لوگوں کی گرفتاریوں کے لیے چھاپے مارے جا رہے ہیں۔ باقی احتجاج کے حوالے سے کیا ہوتا ہے آپ کو اپڈیٹ کرتے رہیں گے، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔